फिलहाल मामूल आज सब यूनिवर्सिटी वक्त से पहले पहुंच गए। हारून ने कल ही अपने जूनियर रीसा से डेकोरेशन के लिए बात कर दी थी। आज इनकी मेन मंजिल का यूनिवर्सिटी में लास्ट डे था। उनकी शादी हो रही थी, इसलिए उन्होंने यूनिवर्सिटी को छोड़ने का फैसला किया। उन्हीं के लिए सब ने मिलकर फेवरेट पार्टी का एहतमाम किया। ईसा हारून का जूनियर था, मगर उससे 2 साल बड़ा था। यूनिवर्सिटी के हर फंक्शन में डेकोरेशन करने का जिम्मा इसी के सुपुर्द था। हारून को ईसा ने जो सामान की लिस्ट दी थी, हारून वो सारा सामान ले आया था। वो सब इस वक्त ग्राउंड में इकट्ठे हुए, मगर हसाम का अभी तक कुछ पता नहीं था। हारून ने सब के जमे काम लगाए। आईना, तुम ईसा के साथ हाल की डेकोरेशन में मदद करोगी। अजान और सिमर, तुम दोनों सब अफराद की लिस्ट बनाओ और मेनू भी डिसाइड करो। मनक और शेरत, तुम दोनों हसाम को ढूंढने में मेरी मदद करो। फिर आगे का सोचते हैं। हारू बोला। आइलाफ और ईसा सामान उठाइए हाल की तरफ बढ़ गए। आइलाफ ने हाल में रबड़स लगाने शुरू किए। ईसी ने सारे बगल्स भरा लिए। अब उनको लगाने का काम बाकी था। उनको लगाएगा कौन? आइलाफ ने कहा। मैं स्टूल पर खड़े होकर लगाती हूँ, तुम बाकी का देखो। आइलाफ जो बगल्स लगाने में मसरूफ थी, अचानक वो अपना तवाज़न बरकरार न रख सकी। इससे पहले कि वो गिरती, ईसा ने उसे शानन से थाम लिया। आराम से ईसा ने उसे नरमी से थाम कर स्टूल पर बिठाया। आइलाफ, एक बात कहो मालूगी? ईसी ने उसकी आंखों में देखते हुए कहा। हम बोलो। तुम 2 पटा गले की बजाय सर पर लिया करो, उसने मशवरा दिया। मैं जो मर्जी करूँ, तुम्हें इससे क्या? उसने तलफ लहजे में उसे जवाब दिया। ईसा ने उसका हाथ अपनी मजबूत गिरफ्त में लेते कहा, जो मैं कह रहा हूँ वैसा ही करो। मुझे मेरी बात झटलाने वालों से सख्त नफरत है। आइलाफ ने सीन की गिरफ्त में से अपना हाथ छुड़वाया। और मुझे ख्वाह मख्वाह के धूस जमाने वालों से अब करो अपना काम खुद ही आया बड़ा मुझे जीने का ढंग सिखाने। वो बड़बड़ाती हुई वैसे में वहां से बाहर निकली। हस्पिस ब्लेक सेंडो और ब्लेक ही तरावजर पाने वो एलिक्टर पेरेड मिल पर तेज रफ्तारी से भाग रहा था। इसकी मजबूत जसामत से पसीना पानी की तरह फर्श पर गिर रहा था। भागने की वजह से उसके बाल भी मुसलसल हरकत कर रहे थे। कुछ बाल पसीने से उसकी पेशानी पर चपके हुए थे। सर, इसके मातहत ने इसे मुखातब किया। यूनिवर्सिटी में जो पार्टी है, वो हमसे लाखों का माल ले चुकी है, मगर पैनल में वो आनाकानी कर रहे हैं। तिरमन को रोक कर नीचे उतरा और पास पड़े गर्म पानी की बोतल को मुंह से लगाते फटाफट उसे अंदर नीले लगा। कोबरा का माल खाना इतना आसान नहीं। अभी उसे पता नहीं कि कोबरा अपना माल इसकी आंतों से भी निकाल लेगा। तकबाना लहजे में कहते हुए उसने पानी की बोतल इसकी तरफ उछाली। आज क्यों ना उसे मुलाकात का शरफ पता किया जाए, इसने इस बेजाया लहजे में कहा। इसने सिंदूर का हाथ अपने हाथों में लिए कहा। मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ। मुझे पता है तुम क्या कहना चाहते हो, सिमर ने इसकी आंखों में देखते हुए कहा। तुम्हारी आंखों में सब दिखता है, उसने संजीदा लहजे में कहा। फिर तुम्हारा इस बारे में क्या ख्याल है? अजान ने पूछा। मैं अपने लिए तुम्हारे जज्बात से बहुत पहले से आगाह हूँ, मगर उसने पसंद अंदाज में ग्राउंड में मौजूद दर्स पर अपनी उंगलियां घुमाई। क्या मगर? अजान ने सवालिया अंदाज में इसकी तरफ देखते हुए पूछा। जैसा कि तुम जानते हो, मेरा ताल्लुक अहल तशी घराने से है और हम अहले तशी में ही शादी करते हैं। क्या तुम मेरे लिए अपना फ़िरका तब्दील कर पाओगे? सिमर ने अफसरदा लहजे में अपनी परेशानी उसे बताई। देखो अजान, में एक हकीकत पसंद लड़की हूँ, अफसानों की दुनिया से कोसों दूर। मैं तुम्हें कोई झूठी आस नहीं दिलाना चाहती। इससे पहले कि तुम इस मंजिल पर दूर तक निकलो जहाँ से वापसी का कोई रास्ता ना हो, अभी भी वक्त है। अपनी सोच का रुख मोड़ दो। अगर मैं कहूँ कि मैं इस रास्ते में बहुत आगे बढ़ चुका हूँ, तो मैं इन लड़कियों में से नहीं जो अपनी मोहब्बत की खातिर अपने वालिदैन के एतमाद को ठेस पहुँचाए। वो अजान को नई सोच में मुबतला किए वहाँ से उठी। हस्पिस वो तीनों हसान को ढूंढते हुए कैंटीन की तरफ आए। तो देखा हसान परेशान सूरत लिए एक बेंच पर बैठा हुआ था। क्या हुआ, इस तरह क्यों बैठे हो? हारून ने उसके करीब आते ही इससे पूछा। कुछ नहीं, उसने उनकी तरफ देखे बगैर जवाब दिया। अपनी आप ही को भी नहीं बताओगे? मनक ने इसके पास आते कहा। हसान, क्या परेशानी है? हम तुम्हारे दोस्त थे, हमसे शेयर नहीं करोगे तो किससे करोगे? सीरत बोली। पहले तुम सब वादा करो मेरी परेशानी सुनकर मेरा मजाक नहीं उड़ाओगे। अब बता भी दो, हारून बोला। मुझे एक ही वक्त में 3 लड़कियों से सच्ची मोहब्बत हो गई है। इन तीनों को इस बात सुनकर पहले तो धक्का लगा,
پھر تینوں نے ایک ساتھ اس کی بات پر تحقہ لگایا اور اسے لیے حال کی طرف آئے۔ کچھ لڑکیوں نے پارٹی کی ڈریس ڈیسائیڈ کرنے کے لیے مین منزل سے رابطہ کیا، مگر انہوں نے سہولت سے انہیں منع کیا۔ آپ سب لوگ کیجول ڈریس میں آئیے گا، میں نہیں چاہتی کہ جانے سے پہلے میری وجہ سے یونیورسٹی کا ماحول خراب ہو۔ مین منزل ہال میں داخل ہوئی تو انہوں نے سفید شیفون کا خوبصورت سوٹ اور شانوں پر ڈال گڑی ہوئی تھی۔ ہال کو مختلف بلونز ربنز اور مین منزل کی تصویریں جنہیں بورڈ پر لگا کر سجایا گیا تھا، اور سارے ہال کو وشن کارڈ سے ڈیکوریٹ کیا گیا تھا۔ ملنے کے کٹ کی سب اسٹوڈنٹس نے مین منزل کو گفٹس دیے۔ کسی نے انہیں ہارٹ مگ گفٹ کیا جس میں گرم چیز ڈالنے سے مگ پر بنی تصویریں واضح ہو جاتی ہیں۔ میم نے سب کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ اتنے سال سے میں یہاں پڑھا رہی تھی، مگر اس کلاس نے میرا اتنا خیال کیا اور مجھے جو محبت اور احترام دیا وہ میں ہمیشہ یاد رکھوں گی، اور آپ سب کو اپنی شادی میں مدعو بھی کروں گی۔ آپ سب نے آنا ہے۔ آج کی فیئرویل پارٹی میں سب نے بہت انجوائے کیا۔ شام ڈھلنے والی تھی، سب اپنے اپنے گھروں کو روانہ ہوئے۔ ننک نے آج ہوم ٹیوشن سے چھٹی لے رکھی تھی۔ اس نے جلدی ہاسٹل پہنچنے کے لیے یونیورسٹی کے پچھلے راستے کا انتخاب کیا۔ آج خلاف معمول اس نے 4 پیس کی بجائے جینس اور شرٹ کا انتخاب کیا۔ اپنے سر کی باتوں کو جیل سے سیٹ کی انہیں مخصوص پستر دیا۔ اپنے گارڈز کو خود سے تھوڑا دوری پر رہنے کا حکم دیتے ہوئے پراڈو کی اگلی سیٹ پر بیٹھے اسے خود ڈرائیو کیے یونیورسٹی پہنچا۔ بگبی گجر جو اس یونیورسٹی کا مشہور ترین ونڈا چوڑی جسامت چانوں تک آتے بعد گلے میں مختلف چینز لٹکائے یونیورسٹی کے باہر ٹہلتے ہوئے ملا۔ کوبرا اپنی شرٹ کے بازو فارورڈ کرتا اس کی طرف بڑھا۔ کیا ارادے ہیں؟ بگبی گجر نے اس انجان شخص کو اپنی طرف بڑھتا دیکھ کر کہا۔ ارادے تو تیرے جاننے آیا ہو۔ کوبرا کا مال ہڑنا کسی کے بس کی بات نہیں، اس نے سرد لہجے میں کہا۔ تو اکیلا وقت میرا پورا گین ہے۔ بگبی گجر نے اپنی طرف سے اسے دمکانے کی کوشش کی۔ میں نیولا نہیں کوبرا ہوں جو اپنے دشمن کو سالم نگل جاؤں اور کسی کو کانوں کان خبر نہ ہو۔ یہ کہتے ہی اس کی منہ پر ایسا زوردار پنچ مارا کہ اس کے ناک اور منہ سے خون کا فوارہ چھوٹ گیا اور وہ فرش پر جا گرا۔ کوبرا کے ہوتے تو یہاں سے چل کر تو کیا نہیں کر بھی نہیں جا پائے گا۔ وہ اس پر دھاڑا، وہ اپنی جنونی کیفیت میں آچکا تھا۔ ایک ہاتھ سے اس کے مکے کو جکڑتا پہ وار کرتا چلا گیا۔ اپنے چمکتے بوٹ کی تو شدت سے اس کے پیٹ میں ماری کہ وہ اپنے پیٹ پر دونوں ہاتھ باندھے درد سے بلبلایا۔ مجھے معاف کر دو، وہ اس کے آدھی گڑبڑانے لگا اور مقابل کے بازو پر بلیک کوبرا کا ٹیٹو دیکھتے اسے پہچانا۔ اس نے پاکٹ میں ہاتھ ڈالتے ہوئے ایک تیز دھار بلٹ نکالا اور اس کے دائیں ہاتھ کو قابو لیا۔ اس کی انگلیاں ہتھیلی سے رگڑ۔ یہ ہاتھ لینے کے لیے ہی نہیں دینے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، اب تجھے اچھے سے یاد رہے گا۔ پاس سے گزرتی منک جس نے یہ سارا منظر اپنے موبائل میں قید کر لیا تھا، وہ اس کی یونیورسٹی کے ایک اسٹوڈنٹ کو مارنے والے کی پشت بھی دیکھ پائی۔ آخری منظر کو قید کرتے ہوئے موبائل اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر پتھریلی زمین پر گرا۔ اسے یہ معلوم نہ تھا کہ وہ اپنے اس چھوٹے سے عمل سے کون سی مصیبت میں گرفتار ہونے والی ہے۔ ویڈیو بناتے ہی وہ وہاں سے اپنا ابایا سنبھالتے ہوئے بھاگی۔ اس نے فون کان سے لگا کر گارڈز کو کہا، ابھی ایک لڑکی ابائی میں بھاگی ہے، اسے پکڑ لو اور میڈم کو لے جا کر اس کی اچھے سے خاطر مدارت کرو۔ اپنی داغدار آواز میں حکم دیا، اس سے پہلے کہ منک ہاسٹل میں داخل ہوتی۔ کچھ آدمیوں نے اسے چاروں طرف سے گھیر لیا۔ کسی نے چابک دستی سے پیچھے سے رسپی نار پر کلوروفارم والا رومال رکھا تو وہ چند لمحوں ہی میں ہوش و خود سے بیگانہ ہو گئی۔